अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज के लिए 3 खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। पहली खबर जो है वो कल ही का जो डेवलपमेंट हुई है वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। आप सबको याद होगा कि मैंने आपके साथ एक खबर शेयर की थी अदाकारा अलीज़े शाह के हवाले से कि वो अपने शूट पर जा रही थी, अपनी गाड़ी में बैठी हुई थी और अपनी टीम के साथ थी। जिस वक्त वो सिगरेट पी रही थी और मुबैना तौर पर किसी ने उनका वीडियो बनाया और वीडियो को सोशल मीडिया पर लगा दिया। वहाँ से तमाम अखबारात में वो चीज़ छपी और उसके बाद मैंने उस पर अपना रिएक्शन दिया और मैंने वो ख़बर आप तक पहुँचाई। तो जनाब अदाकारा अलीज़े शाह जो हैं अब उन्होंने FIA से रजू कर लिया है और लोगों को क्या धमकियाँ वो दे रही हैं उस हवाले से आज आपको मैं टोटली अपडेट करूँगी और बताऊँगी कि जिसने भी वो वीडियो देखा है, सुना है, फैलाया है उसको क्या सज़ा मिलने वाली है। और साथ ही साथ जो दूसरी खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो है जी नून लीगी रहनुमा हैं बिलाल यासीन। वो अपने हल्के में दौरे पे थे और उस वक्त उनको गोलियां लगीं और मारने वाले कौन थे और क्यों मारा गया ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और तीसरे नंबर पे जो खबर शेयर करनी है वो अदाकारा अरीबा हबीब के हवाले से। आप सब लोग जानते हैं कि उनकी शादी की तकरीबात चल रही थी, लेकिन अपनी शादी में उन्होंने 2 ऐसी हरकत की हैं जिस पर लोगों का, सार्फिन का गुस्सा जो है वो 7वें आसमान पर पहुँच गया है। किस तरह से बोसो किनार होता रहा शादी के अंदर लाइव और किस तरह से दुल्हन ने अजीब व गरीब मॉन्की फेसेस बनाए और उस पर लोगों ने अपना क्या रिएक्शन दिया, ये खबर आप तक पहुंचाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब पहली खबर अलीज़े शाह से शुरू करते हैं। आप सब लोग जानते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, कि वो अपने शूट पर जा रही थी, गाड़ी में थी और वो सिगरेट पी रही थी। और उस वक्त जिस किसी ने भी उनका वीडियो शूट किया, क्योंकि आजकल हर किसी के हाथ में मोबाइल फ़ोन है, आप किसी को रोक नहीं सकते हैं। आजकल के फ़ोन्स का तो जूम कैमरा इतना बड़ा है कि दूर भी अगर कोई खड़ा है तो आप बड़े इजीली उसको जूम करके उसका वीडियो बना सकते हैं। किसी शख्स ने अपनी गाड़ी से बैठकर उनका वीडियो शूट किया और उस वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। जैसे ही वो वीडियो वायरल हुआ तो अहद वफा से हिट होने वाली अलीज़े शाह, जिसे लोग बड़ा भोली भाली सी लड़की समझते थे, उनकी नज़रों में ज़ाहिर बात है ऑब्वियसली एक इमेज भी ख़राब हुआ और फिर लोगों ने सोशल मीडिया पर आकर लान तान भी शुरू की। और लान तान के साथ ये वीडियो इतना वायरल हुआ कि ये ट्विटर पे भी फैल गया, ये फेसबुक पे भी फैल गया, ये यूट्यूब पे भी फैल गया और ये अखबारात में भी आ गया। और जब ये अखबारात में फैल गया तो ऑब्वियसली हमने खबर तो आप तक पहुंचानी थी। इसके बाद जो अदाकारा अलीज़े शाह हैं, क्योंकि आपको पता है वो कराची में रहती हैं, तो उन्होंने सिंध के जो डायरेक्टर हैं FIA, जिनका नाम मैं अगर आपको बताऊं तो इमरान रियाज़ है, उनसे रब्ता कर लिया। उसके बाद इमरान रियाज़ खुद सामने आए, मंजर आम पर आए और उन्होंने आकर अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने लोगों को ये बताया कि सन 2016 के एक्ट के मुताबिक किसी का वीडियो उसकी मर्ज़ी के बगैर शूट करना और उसको सोशल मीडिया पर लगाना एक बहुत बड़ा जुर्म है। और जिस किसी ने भी उनके उस वीडियो को या उनकी तस्वीर को ट्वीट किया है या कहीं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे लगाया है तो उनको इसके बारे में बड़ी सज़ा मिल सकती है। और वो सज़ा ये है कि उनको कैद भी हो सकती है और साथ में 10 लाख रुपए जुर्माना भी हो सकता है। तो जनाब ये खबर थी और इस वक्त बहुत ज़्यादा रिवेंजफुल हुई हैं अदाकारा अलीज़े शाह और वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है और वो कह रही हैं किसी की जुर्रत कैसे हुई कि किसी ने मेरी मर्ज़ी के बगैर मेरा वीडियो जो है वो पोस्ट किया। और सबसे बड़ी बात जो इसमें लाइमलाइट वाली असल बात थी वो ये थी कि जो आम और सादा सिगरेट होता है वो ज़रा और तरह का सिगरेट होता है। जिस तरह का सिगरेट ये पी रही थी उसके मुताबिक मुबैना तौर पे ये दावा किया गया था कि वो चर्स वाला सिगरेट था। और इसी बात पे शायद कहा जा रहा है कि अलीज़े शाह जो है वो मेंटली इस वक्त डिस्टर्ब भी हैं, क्योंकि सारी बात है हर अदाकारा जितनी भी बोल्ड हो जाए उसका एक घर, उसकी एक फैमिली होती है। बात जब घर तक पहुँचती है, क्योंकि ये अदाकाराएँ बहुत सारी चीज़ें शायद अपने घर वालों से छुप के करती हैं और वो चीज़ें जब घर और फैमिली और रिश्तेदारों तक पहुँचती हैं तो उसका क्या रिएक्शन हो सकता है। और उसी रिएक्शन को मद्देनजर रखते हुए अलीज़े शाह ने राब्ता किया है जनाब FIA से। तो ये हो गई खबर। अब चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर अदाकारा अरीबा हबीब के हवाले से है, वो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन बीच में ये जो तीसरी वाली खबर है पहले मैं ये आप तक पहुँचा दूँ कि नून लीगी रहनुमा है बिलाल यासीन, उन पे हमला हुआ है। उनके पेट में 2 गोलियां लगी हैं, उनकी टांग पे गोली लगी है। 2 मोटरसाइकिल सवार उनका पीछा कर रहे थे जिस वक्त वो अपने हलके में एक गश्त कर रहे थे, लोगों से बातचीत कर रहे थे और उसी दौरान 2 लोग आए। और मैं आपको बताऊँ कि ये जो बिलाल यासीन है ये रुकने कौमी असम्बली भी हैं। मोहनी रोड पे एग्जैक्टली ये वाकया पेश आया जब 2 मोटरसाइकिल सवार उनके करीब आए और आकर उनके पेट में 2 गोलियां मारी, उनकी टांग पे गोली मारी। अल्लाह की तरफ से उनकी जान बच गई, वरना बहुत खतरनाक किस्म का हमला उनके ऊपर किया गया था।
اور اسی وقت وہاں کے جو مقامی لوگ تھے انہوں نے ان کو اسپتال منتقل کیا. اسپتال کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ میو ہاسپٹل میں ان کو منتقل کیا گیا. وہاں پر فوری ایمرجنسی اور ابتدائی طبی امداد ان کو پہنچائی گئی. اور پھر اچھی بات یہ ہو گئی کہ وہ جو موٹر سائیکل سوار تھے پہلے تو وہ بھاگ گئے. پولیس تو آپ کو پتہ ہے ایز یوزول کبھی بھی ٹائم پہ نہیں پہنچتی. داتا دربار کے ارد گرد کا یہ علاقہ ہے. اس کے بعد بلال یاسین کی جو فیملی ہے انہوں نے FIR درج کروائی. داتا دربار کے قریب جو تھانہ ہے وہ تھانہ لگتا تھا, وہاں پر جا کر انہوں نے FIR درج کروائی. پولیس ایز یوزول شروع میں بالکل بلائنڈ ہے, ان کو کچھ پتہ نہیں یہ موٹر سائیکل سوار کہاں سے آئے تھے, کیوں آئے تھے, کس مقصد کے لیے آئے تھے. ابھی تک تاحال وہ فرار ہیں, وہ پکڑے بھی نہیں گئے ہیں. لیکن اس میں اچھی بات جو ہے وہ یہ ہو گئی کہ وہاں پر ارد گرد جو سیف سٹی کیمراز لگے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ جو لوگوں کے گھروں کے باہر CCTV فوٹیجز یعنی کیمراز لگے ہوئے ہیں, وہاں سے فوٹیجز نکلی ہیں. اس سے جو ہے یہ موٹر سائیکل سواروں کے بارے میں کافی حد تک اس وقت جو ہے نا وہ ان کو کامیابی ملی ہے. پولیس کو جو ہمارے حساس ادارے ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے تحقیقات کر رہے ہیں, کیونکہ موٹر سائیکل کا جو نمبر ہے یا جو موٹر سائیکل ہے وہ بھی نظر آ رہی ہے, اور وہ جو 2 موٹر سائیکل سوار ہیں ان کا خاکہ بنانے میں اب بہت آسانی ہو جائے گی. اور بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ سائنٹیفک بنیادوں پر نہ صرف ان کو گرفتار کر لیا جائے گا بلکہ ان کو پکڑ لیا جائے گا. بلال یاسین ابھی تک یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو کچھ پتہ نہیں کہ یہ کون لوگ تھے, نہ ان کی کسی کے ساتھ دشمنی ہے, لیکن کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سیاست میں ہیں. اس سے پہلے بھی ایک دن پہلے آپ کو میں نے بتایا تھا کہ شہناز گل جو انڈین ایکٹریس ہیں ان کے والد بھی ابھی نئے نئے BJP میں ان کی انٹری ہوئی ہے, تو ان کے اوپر بھی گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے جو ہے فائرنگ ہوئی تھی. آپ کو پتہ ہے کہ اب یہ موجودہ حکومت اپنی مدت پوری کرنے والی ہے, آگے نئے الیکشنز آنے والے ہیں, نئی کیمپینز شروع ہونے والی ہیں. کہا یہ بھی جا رہا ہے مبینہ طور پہ کہ اس طرح کا حملہ کرنے کا مقصد ایک پیغام پہنچانا ہوتا ہے کہ نیکسٹ جتنے بھی سیاستدان ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے وہ گلیوں میں آ جاتے ہیں, سڑکوں میں آ جاتے ہیں, کیونکہ انہوں نے آ کے لوگوں سے ووٹ مانگنے ہوتے ہیں. تو پھر اب جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب کانشیس ہو گئے ہیں اور وہ اب کھلے عام اس طرح سڑکوں پہ نہیں پھر سکتے انٹل کہ ان کے ساتھ فول پروف سیکیورٹی نہ ہو. لیکن بہرحال یہ جو بھی واقعہ ہوا ہے بہت غلط ہوا ہے, چاہے ان کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو, ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ مخالفت کریں, آپ کسی کو کارکردگی کی بنیاد پر جواب دیں, لیکن یہ کوئی جواب نہیں ہے کہ آپ اسلحے کی بنیاد پہ اگلے کی زبان بند کرنے کی کوشش کریں. اب چلتے ہیں جناب تیسری خبر کی طرف. اداکارہ اریبہ حبیب کے حوالے سے آپ سب لوگوں کو میں نے بتایا تھا کہ ان کی شادی کی تقریب آج شروع ہوئی. آپ سب لوگوں نے دیکھا کراچی میں 25 دسمبر کو پہلے وہ اپنے والدین کو لے کر ڈنر پر گئیں اور انہوں نے کہا کہ قائد اعظم ڈے 25 دسمبر ہم لوگ منا رہے ہیں اپنے والدین کے ساتھ. والدین کو دیکھ کر صاف احساس ہو رہا تھا کہ وہ ایک فیملی پرسن, بہت ڈیسنٹ لوگ تھے. والدہ جو ہیں وہ بہت ڈیسنٹ لگ رہی تھیں. اور پھر اس کے بعد اریبہ حبیب کی شادی بڑے اچھے طریقے سے چلتی ہے. آپ نے دیکھا مائیوں کی تقریبات ہوئیں, لیکن بیچ میں ایسا کیا ہوا کہ لوگوں کا غصہ 7ویں آسمان تک پہنچ گیا. وہ اس طرح سے کہ جیسے ہی اداکارہ اریبہ حبیب کے نکاح کی تقریب ہوئی اور جیسے ہی ان کا نکاح ہو گیا تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ کرسچن کمیونٹی میں یہ ہوتا ہے کہ گورے جب شادیاں کرتے ہیں تو اس کے بعد جیسے ہی وہ پوپ ان کا یا جو بھی وہ چرچ میں جب ان کا نکاح یا جو بھی ان کی ویڈنگ ہوتی ہے اس کے بعد وہ بوسو کنار کرتے ہیں. تو جناب انہوں نے بھی ایک دوسرے کو بوسو کنار کرنا شروع کر دیا. اس وقت تمام اسٹیج کے اوپر یہ بیٹھے ہوئے تھے اور جب انہوں نے بوسو کنار شروع کیا تو وہاں پر لوگ موجود تھے, ان کے والدین موجود تھے, سسرالی موجود تھے, وہاں مہمان موجود تھے. اور جیسے ہی ویڈیوز انسٹاگرام کے اوپر وائرل ہوئیں جو کہ انہی کے فیملی ممبرز نے کی ہیں یا انہوں نے خود ہی کی ہیں, تو لوگوں کا غصہ 7ویں آسمان تک پہنچ گیا. دلہن اپنے فوٹو شوٹ میں عجیب و غریب چہرے بناتی رہیں, وہ تو چلو ایک فن تھا, لیکن لوگوں نے اس کو بھی نہیں بخشا. لوگ تو نہیں بخشتے, لوگ تو بات کرتے ہیں, لوگوں نے باتیں کی. لیکن یہ جو نیا ٹرینڈ پاکستان میں چل رہا ہے, اب جو نئی ویڈنگز ہو رہی ہیں, جس طرح کے اب فنکشنز ہو رہے ہیں اور جس طرح کے کپڑے پہنے جا رہے ہیں اور جس طرح کا تاثر ہماری کمیونٹی میں دیا جا رہا ہے وہ بہت خراب تاثر دیا جا رہا ہے. اور اسی حوالے سے لوگ اس وقت بے حد غصے میں ہیں اور بہت زیادہ ریئیکشنری ہوئے ہیں. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے, آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.